अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज जिस वीडियो की रिक्वेस्ट आई है वो है अल्लामा साद हुसैन रिजवी का दबंग इंटरव्यू समी इब्राहिम के साथ। आइए पहले वीडियो देखते हैं, बाकी बातें बाद में। साद रिजवी साहब के साथ जो मेरी वहाँ पर गुफ्तगू हुई, जो मेरा उनके साथ सवाल जवाब का सिलसिला था, वो किसी एडिटिंग के बग़ैर वैसे ही ये जुमे वाले दिन हमने उनसे नशिस्त की थी, वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। आप ख़ुद उनकी गुफ्तगू सुने और जज करें। सबसे पहले तो हमारी तरफ से ताज़ियत कबूल कीजिए आपके वालिद मोहतरमी, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। ये बताइए कि बड़ी एक नागहानी उनका इंतकाल था, बहुत स्पेकुलेशन भी हुई इस पर। किसी ने कहा कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए, किसी ने कहा कोरोना है। आप, मुझे ये पता चला कि आप उनके साथ थे, कुछ हमारे साथ शेयर करेंगे कि ये सब कैसे हुआ, आपने सब कुछ देखा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप तशरीफ़ लाए, आपका शुक्रिया। और उनका दुनिया से जाना वो एक ही वजह बना है जो हमने तहकीकात की हैं और जो हम तहकीक समझे हैं, वो था कि जब से फ्रांस में खाके शाया हुए थे ना सरकारी सतह पर, तो वो एक बात बार बार कहते थे कि यार उन्होंने हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो गुस्ताखी की है ना, वो सरकारी सतह पर। ये 57 इस्लामी मुर्दे कहा करते थे, ममालिक नहीं कहते थे हजूर की इज़्ज़त के मुकाबले में इन्होंने मुर्दों वाला किरदार अदा किया। ये 57 इस्लामी मुर्दे कहाँ हैं? इनका हक बनता है ना ये सरकारी सतह पर उसको जवाब दें। मतलब ये थी उनकी एक अंदर की कुड़न, और इस कुड़न को कोई बयान नहीं कर सकता। और हमारे एक शाह साहब हैं, वो अक्सर खिदमत किया करते थे। वो कहते थे कि जब से ये मामला हुआ था तो उनके कंधे कभी कमज़ोर नहीं पड़े, उसके बाद अंदर से वो जल रहे थे, और वो जलन उनकी मौत का सबब। यही उनकी इस दुनिया से रुखसती का। जी बिल्कुल यही समझना। वरना बुखार होता है नॉर्मल, आपकी तबीयत ज़्यादा भी ख़राब रहती थी, इससे भी ज़्यादा ख़राब रही है काफ़ी मरतबा, लेकिन ये अचानक से बिल्कुल लम्हों की बात हुई है। लम्हों की बात। तो आप उस वक्त, जिस वक्त वो रुखसत हुए इस दुनिया से, आप उनके साथ थे जी? बात उन्होंने आपसे? जी, मैं उस दिन तकरीबन 12 बजे से लेकर 11:30-12 बजे से लेकर रात उनके विसाल से 10 मिनट पहले तक उन्हीं के करीब रहा हूँ। और मेरा ये मामूल होता था कि अगर मैं ज़ोहर से पहले उनके पास बैठा हूँ तो ज़ोहर की नमाज में मैं दाएं बाएं हो जाता था। अगर असर से पहले बैठा हूँ तो असर की नमाज का फुर्सत आती थी। और उनकी ज़िंदगी की एक सबसे बड़ी खासियत ये है कि हमने उनको बाएहतमाम नमाज़ पढ़ते देखा है, इतनी बीमारी की हालत के बावजूद। उनके पास कोई भी बैठा है, कैसे भी बैठा है, जब अजान हो गई है तो वो बेगाना हो गए। उन्होंने कहा नमाज़ पढ़ो। मैं उस दिन करीब बैठा था कि मुझे वज़ू कराओ, नमाज़ पढ़ के आओ, बस इतना वक्फा होता था। और उस दिन मतलब उन्हीं का एक तसर्रुफ था कि मैं हर नमाज के बाद वापस आके उनके पास बैठ जाता था, फिर नए सिरे से बात शुरू हो जाती, फिर नए सिरे। और ये जितनी जहतें मुलाकात, जितनी नमाज़ों का वक्त, तकरीबन 4 नमाज़ें उसमें आयशा समेत, इन सब नमाज़ों के वक्फे के दौरान एक अलग-अलग ज़िंदगी के पहलुओं पर और अलग-अलग मामलात के ऊपर गुफ्तगू हुई, जो इंशाअल्लाह बड़ी। ज़्यादा फोकस किस पे था उनका? उनकी एक ही बात पर फोकस था, और वो बात इतनी वज़नी है कि कहते थे कि यार हम हर एक से वफा का तकाजा करते हैं। हम चाहते हैं कि मुझसे मेरी औलाद वफ़ादार हो जाए, मैं चाहता हूँ मतलब हमारे घर वाले वफ़ादार हो जाएं, हम जिसके साथ हों वो हमारे साथ मुखलिस हो जाए। तो क्या हमने कभी सोचा है कि जिनके साथ हमने इखलास करना है हम उनके साथ पूरा कर रहे हैं? अगर हम उनके साथ वफ़ा के तकाज़े और इखलास के तकाज़े पूरे कर दें, ये कायनात सारी आपके साथ वफ़ादार हो जाएगी। और फिर लोहो कलम भी क्या चीज़ें हैं, सारे आपके साथ वफ़ादार हो जाएंगे। उनके बारे में बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा भी किया गया। कहा गया कि जनाब, किसी ने कहा कि ये जो फैज़ाबाद धरना था एजेंसी के कहने पे दिया, कोई कहते थे कि जी बड़ा माल आया। मैं यहाँ पर आया हूँ अभी, ये मैंने देखा है आपकी ये जो मस्जिद है, फिर जो घर है 3 कमरों का फ्लैट। तो ये बयान फरमाइए कि वो खुद इस बात पर अफसोस का इजहार करते होंगे। आपसे कभी उन्होंने इस पर बात की कि ये जो लोग बातें करते हैं क्यों करते हैं, इनकी क्या वजह है? ऐसी बात है कि उनके सामने भी आकर एक शख्स ने कह दिया कि जनाब हमें ना लोग ताने देते हैं कि आपने पैसे लिए हैं धरने के। तो कहते थे यार एक मेरी बात सुनो, हमने जैसा धरना दिया है ऐसा किसी ने धरना दिया है? हम बेसरो सामानी के आलम में जाके फैज़ाबाद बैठ गए, ठीक है जी, शापर के साथ बारिश रोकते रहे, बल्कि बगैर शापर के भी बारिश बर्दाश्त करते रहे, शल भी बर्दाश्त किए। वहाँ कह रहे थे वो बात अगली करते थे, वो डिफेंसिव कभी भी नहीं खेलते थे, वो अटैकिंग पोजीशन में हमेशा रहे। उन्होंने इतनी खूबसूरत बात की कि वो भी राज़ी हो गया। कहने लगे धरना भी हमने दिया,
پیسے بھی ہم نے لیے, استعفیٰ بھی ہم نے لے لیا, تو ہم سے بڑا کون ہو سکتا ہے کہ ہم پیسے بھی لے آئے اور ساتھ استعفیٰ بھی لے آئے اور ساروں کو شکست بھی دے دی, اور اس بات پر بھی پیرا بٹھا دیا کہ اگر اس طرف آئندہ کوئی گیا تو ہم اس کے گھروں میں بھی گھسیں گے اور ہم اس کے نظریات کو بھی توڑ دیں گے اور ہم اس کے بت بنے ہوئے بت کو بھی توڑ دیں گے, اس کی سیاست کو بھی خیر آباد رخصت ہونے کے لیے مجبور کر دیں گے اس ریاست سے, تو ہم سے بڑا کون ہے. ہاں وہ مطلب یہ تو باتیں ساری سرسری ہیں, وہ ان چیزوں سے بیگانہ تھے. اچھا, ان کی جو گفتگو ہے, بھلے وہ زبان پنجابی استعمال کرتے تھے, حالانکہ ایک لینگویج ہے, لیکن انفارچونیٹلی پنجابی واحد قوم ہے جو پنجابی کو اون نہیں کرتی, باقی تمام قومیں اپنی زبان کو اون کرتی ہیں. لیکن وہ گفتگو میں اقبال کے شعر پڑھتے تھے, شیرازی کے, حافظ کے شعر پڑھتے تھے. بہت ہی ایک ایسی گفتگو تھی, اگر آپ اس کو غور کریں تو ایک ان ڈیپتھ جو میسج تھا وہ دہلا دیتا تھا. تو اکثر مطالعہ کرتے ہوں گے, آپ کے ساتھ بھی, آپ کی تربیت میں بھی وہ چیزیں انہوں نے شامل کی, انکارپوریٹ کی؟ بالکل ایسے ہی ہے. میں نے تو سارا جو کچھ بھی سیکھا, اور مجھے انہوں نے ایک سبق دیا, آپ کے مطلب ایکسیڈنٹ کے بعد ایک اور ساتھی ہیں, ان کو بھی یہی سبق دیا کہ کتابیں تو 2 حرف سکھاتی ہیں, آدمی آدمی بناتے ہیں. تو ہم ہمارے اندر جو بھی آدمیت ہے, جو بھی ہمارے اندر کوئی وصف ہے کسی بھی چیز کا, وہ انہی کا دیا ہوا ہے, انہی کا سکھلایا ہوا ہے. اور ان کے اندر ایک خاصیت تھی کہ وہ اپنی ہر چیز کو جو ان کے ساتھ منسلک تھی بمانگے دوہل آن کرتے تھے. لوگوں نے بڑا کہا کہ حضرت آپ اردو کا استعمال کریں, اس سے بہت فائدہ ہوگا تھا. کہتے تھے جلے جو اگر میں پنجابی گل نہ کرنا, میرا اندر ہی پورا نہیں ہوتا, مینوں گل سمجھان دا مزہ ہی نہیں آتا. مطلب وہ پنجابی میں کہتے ہیں مجھے بات سمجھانے کا مزہ ہی پورا نہیں آتا. تو وہ جو بھی ان کے ساتھ منسلک چیز تھی نا, نہ انہوں نے اپنا لباس بدلا, نہ انہوں نے اپنی وضع قطع بدلی. آپ دیکھتے ہیں ان کی زندگی دیکھیں, وہ ملک سے باہر گئے ایک دفعہ شام کے دورے پر, اور بتاتے تھے آ کے کہ یہاں سے میں گیا, میرے ساتھ کافی سارے علماء تھے, انہوں نے وہاں جا کے چغے پہن لیے اور جناب وہ قبائیں پہن لی اور وہاں پگڑیاں کے رنگ بدل لیے, اور کہہ رہے میں نے وہی دھوتی, یہ دھوتی انہی کی ہے, یہ دھوتی اور وائٹ سوٹ اور اوپر دستار, اور یہی پہن لیا اور یہی پہن کے سارا کام کرتا. تو اپنی جو چیز تھی نا, تہذیب اور تمدن جو ان کے اندر کوٹ کے بھرا ہوا تھا, اس کو بڑی کھلے دل سے آن کرتے تھے. جو ہماری تہذیبی باتیں تھیں, روایات کی باتیں تھیں, انہیں کھلے دور تھے. اسی لیے وہ پنجابی میں زیادہ گفتگو کرتے تھے اور اس کو آن کرتے تھے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اجڈ ہوتا ہے جو پنجابی بولتا ہے اور یہ وہ, بلکہ انہوں نے پنجابی میں انگریزی والوں کو مجبور کر دیا کہ وہ آپ کی پنجابی میں ترجمے ٹرانسلیٹ کر کے انگریزی میں گفتگو سنیں. اچھا, یہ بتائیے کہ انہیں اندازہ تھا جب وہ اتنے بیمار رہے کہ شاید اب وقت رخصت آ پہنچا, گفتگو سے کچھ آپ کو اندازہ ہوا؟ جی, میں ان کے قریب تھا, یہ ان کا روحانی تصرف کہہ لیں کہ انہوں نے میرے ساتھ ساری وہی باتیں کی ہیں جو آج رونما ہو رہی ہیں یا آئندہ آنے والے وقت میں رونما ہوں گی. لیکن میرا ایک مرتبہ بھی خیال نہیں گیا کہ آپ دنیا سے جانے کے لیے یہ ساری باتیں میرے ساتھ کر رہے ہیں اور مجھے سمجھا رہے ہیں کہ رشتہ داری کا کیا تعلق ہے, وزاداری کیسے رکھنی ہے, کس کے ساتھ کیسے تعلقات ہیں میرے. جی, ویڈیو آپ نے دیکھی, علامہ خادم حسین رضوی صاحب, اللہ تعالیٰ ان کی بے حساب مغفرت فرمائے اور ان کے صدقے ہماری بھی مغفرت فرمائے. بابا جی ایک سچے اور پکے عاشق رسول تھے. وہ ٹھیک کہا کرتے تھے کہ 57 اسلامی مردے, وہ ٹھیک کہا کرتے تھے کہ 57 مردے جو اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عزت پر پہرا بھی نہ دے سکے تو ان کو مردہ ہی کہنا چاہیے. پاکستان میں ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ریاست مدینہ کا دعویٰ کرتے تھے اور آپ نے آپ کو بہت بڑا عاشق رسول بھی سمجھتے تھے, لیکن اپنے نبی کی عزت پہ پہرا نہ دے سکے, بلکہ پہرا دینے والوں کو جیلیں اور پتہ نہیں کیا کیا سزائیں دیں, اور ان کو کتنی مصیبتوں سے گزرنا پڑا. سعد حسین رضوی صاحب, بہت ان کی باتوں سے پتہ چلتا ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے ان کی بہت, اللہ تعالیٰ ان کو اپنے والد کی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی ویڈیو اگر پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر دینا. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.